आसमान पर स्याह बादल तैर रहे थे। ठंडी हवा गर्मी का असर ज़ायल कर चुकी थी। वो बोझल से कदम उठाती कॉलेज की राहदारी से गुजरकर गार्डन तक पहुंची थी। चेहरे पर मुस्कुराहट का खोल सजाए वो अपनी तमाम क्लास फेलोज़ को सलाम करके अपनी मखसूस जगह की बजाय उस जगह पर आ गई जहां बहुत कम लड़कियां थीं जो कि अपने कामों में मगन थीं। वो दहलवान पर आ बैठी थी और उसने अपना सर हाथों में थाम लिया था। उसके चेहरे की मुस्कुराहट अब मुरझा चुकी थी। उसके अंदर की तकलीफ अब उसके चेहरे पर अयां थी। वो काफ़ी देर से इसी पोजीशन में बैठी आंसू बहाए जा रही थी। क्या हुआ है तुम्हें? एक आवाज़ उसकी समात से टकराई थी। उसने सीरत से अपना सर उठाकर मुकाबिल को देखा था, जिस पर उसकी भवें सुकड़ी थीं। बेबी कट बालों की टेल पोनी बनाए कॉलेज यूनिफॉर्म में मलबूस लाइबा उसकी तरफ किन अखियों से तक रही थी। उसकी आंखें और नाक रोने की वजह से सुर्ख हो चुकी थीं। कुछ नहीं हुआ मुझे, मिरहा ने अपने आंसू पोंछकर तेज लहजे में कहा था और फिर अपना सर हाथों में गिराकर बेआवाज़ आंसू बहाने लगी थी। वो चुप करके उसके साथ आकर बैठ गई थी और अपना बैग कंधे से उतार कर गोद में रखे मिरहा को घूरने लगी थी। पता है, एक दिन तुम्हारी तरह मैं भी रोई थी। मैं भी इन सब से गुजर चुकी हूँ मिरहा। हमेशा ईगो दिखाने वाली लाइबा आज बहुत नरमी से बोल रही थी। वो बिल्कुल भी अलग लग रही थी। उसके अंदाज पर मिरहा ने सर उठाकर उसे बेयकीनी से देखा था, गोया वो लाइबा को पहचान ही नहीं पा रही थी। मैं जानती हूँ कि तुम बहुत हैरान हो मुझे यूं बात करते देखकर। लाइबा उसकी नज़रों का मतलब भांपते हुए बोली थी। तुम यहाँ क्यों आई हो? मिरहा ने कांपते लहजे में तजस्सुस से पूछा था। रोने के बायस उसकी आवाज़ काफ़ी बदली बदली सी लग रही थी। ऐसे ही, लाइबा ने कंधे उचका दिए थे। मुझे अकेला छोड़ दो लाइबा, मिरहा ने सर्द लहजे में कहकर रुख मोड़ लिया था। देखो मिरहा, मैं सब जानती हूँ कि तुम क्यों रो रही हो। मैं तुम्हारा दिल हल्का करने में तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ। लाइबा ने उसके शानों को थाम कर उसका रुख अपनी तरफ किया था और संजीदगी से बोली थी। नहीं जानती तुम कुछ भी। मिरहा अब आवाज़ के साथ रोने लगी थी। रिलैक्स मिरहा, रो मत, लाइबा ने हमदर्दाना लहजे में कहा था। मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। मिरहा ने अपना बैग उठाया था और वहां से आंसू साफ करती चल दी थी। लाइबा अफसोस से जाते देख रही थी और खुद भी उठकर वहां से चल दी थी। आज बरीरा नहीं आई थी। मिरहा ने सारी क्लासेस अकेले ही अटेंड की थी। सारा दिन में उसने दोबारा किसी से बात ना की थी। कॉलेज से घर आते हुए भी वो गुमसुम सी ही बैठी खिड़की से बाहर का नज़ारा कर रही थी। वो कोफ्त से घर के अंदर दाखिल हुई थी और सीधा अपने कमरे की तरफ बढ़ गई थी। कमरे में आकर बेड पर बैग फेंक कर वो खुद भी बेड पर ढह गई थी। उसका सर दर्द से फटा जा रहा था। वो अपने हाथों की उंगलियों से अपनी कनपट्टियां सहला रही थी। मिरहा चंदा, क्या हुआ तुम्हें? समया बेगम उसे बाहर से आते देख उसके पीछे कमरे में आई थी और उसे यूं देख कर परेशानी से उसकी तरफ बढ़ी थी। सर में दर्द है ताई जी। मिरहा ने आंखें भींच कर दर्द की शिद्दत को कम करने की कोशिश की थी। मैं तुम्हें दवा देती हूँ, तुम वो खाकर आराम करो। समिया बेगम ने उसके सर पर शफकत भरा हाथ फेरा था और कमरे से बाहर चली गई थी। मिरहा हिम्मत करके उठी थी और अलमारी से कपड़े निकाल कर चेंज करने चल दी थी। उसे याद था कि आज जरताशा और जुनाश आ रही हैं। जब तक वो कपड़े चेंज करके आई थी तब तक ताई जी भी सर दर्द की टैबलेट और खाना ले आई थी, क्योंकि वो जानती थी कि मिरहा को भूख लगी होगी। चलो चंदा, खाना खा लो और दवा लो और फिर आराम करो। वो उसे नसीहत करके खुद बाहर चली गई थी। मिरहा ने ट्रे में से टैबलेट उठाई थी और मुंह में डालकर पानी की मदद से उसे निकल गई थी और बेड की पुश्त से सर टिकाकर आंखें मूंद गई थी। उसकी भूख तो जागम की रात वाली बात पर ही मर चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम अम्मा। कमरे के बेड की शीट ठीक करती शमशाद बेगम की समात से कोई शनासा सी चहकती आवाज़ टकराई थी। उन्होंने सीरत से दरवाजे की तरफ देखा तो वहां जरताशा खड़ी मुस्कुरा रही थी। नेवी ब्लू कलर का बुटीक स्टाइल सूट पहने, बालों की चुटिया बनाए वो हल्का फुल्का मेकअप किए भी काफ़ी अच्छी लग रही थी। जेवर के नाम पर उसने कानों में सोने की नाजुक सी बालियां पहन रखी थीं। वालेकुम अस्सलाम। शमशाद बेगम शीट छोड़कर उसकी तरफ बढ़ी थीं और उसको खुद में भींच लिया था। अम्मा कैसी हो? वो बहुत प्यार से पूछ रही थी। मैं तो बिल्कुल ठीक, तू सुना कैसी है? और फिजान मियाँ कैसे हैं? वो उसे खुद से अलग करके पूछते हुए बेड तक ले आई थी। मैं और फिजान दोनों ठीक हैं और वो नेक्स्ट वीक वापस आ रहे हैं पाकिस्तान, वो बहुत खुशी से बता रही थी। जरताशा का हस्बैंड फिजान कनाडा में जॉब करता था।
जुनाश भी आने वाली थी। वो कहाँ है? शमशाद बेगम ने पूछा था। आई है वो भी, बाहर सुमैया ताई के पास बैठ गई है। और हमारी आफत किधर है? उसने आईब्रो उचका कर पूछा था। अपने कमरे में है, बाजी सुमैया बता रही थी कि उसके सर में दर्द है। शमशाद बेगम ने जवाब दिया था। मैं जरा मिल आऊं उसको। जरताशा ये कहकर वहां से सीधा मिरहा के कमरे की तरफ बढ़ गई थी। शमशाद बेगम भी उसके पीछे ही बाहर आ गई थी। कैसी हो जुनाश? शमशाद बेगम ने उसे देखकर मुस्कुरा कर पूछा था। गुलाबी रंगत कांच सी आंखें जो कि लाउंज की रोशनी में चमक रही थीं। पर्पल कलर की शर्ट के ऊपर वाइट कैपरी और गले में सफेद रंग का दुपट्टा डाले, बाल खोले, नो मेकअप लुक में वो बैठी सुमैया ताई से बातें कर रही थी। आंटी मैं ठीक, आप सुनाएं? वो बहुत अदब से बोली थी। उसके इसी नरम अंदाज और अच्छी फितरत की वजह से वो चौधरी खानदान की लाडली बन गई थी। मैं भी ठीक हूँ बेटा, और आजकल क्या हो रहा है? शमशाद बेगम ने सुमैया बेगम के साथ बैठकर पूछा था। आंटी आजकल तो फ्री होती हूँ, स्टडी कंप्लीट हो गई है मेरी। वो अपने हाथ में पहने ब्रेसलेट को घुमाते हुए बोल रही थी। सही, शमशाद बेगम ने मुख्तसिर कहा था, और फिर सुमैया ताई ने उन्हें कुछ बताना शुरू कर दिया। अरे तूफान, आज कुछ खामोश और छुपा हुआ है। जरताशा ने कमरे में दाखिल होकर शरारत से कहा था। मिरहा बेड पर टेक लगाए आंखें मूंदे लेटी हुई थी। जरताशा की आवाज पर उसकी आंख खुली। कैसी हो आपो? उसने बमुश्किल मुस्कुरा कर पूछा था। उसकी आंखें सूजी हुई थीं, शायद वो फिर रोई थी। मैं तो ठीक हूँ चंदा, पर तुम मुझे ठीक नहीं लग रही। जरताशा ने उसको देखकर परेशानी से कहा था, और उसके पास जाकर बैठी थी। मिरहा जो हर बार उसको देखकर पुरजोश हो जाती थी, वो आज नहीं थी। आपो मैं ठीक हूँ, मुझे क्या होना? उसने लापरवाही से कहा था, लेकिन आवाज में लर्जिश वाज़ेह थी। सच बताओ चंदा, झूठ मत बोलो, क्योंकि तुम्हें पता है कि तुम मेरे सामने ठीक से झूठ नहीं बोल पाती। जरताशा ने उसे आंखें दिखाई थीं। वो बस सर में दर्द था और कुछ नहीं। उसने जरताशा को मुतमईन करना चाहा था, लेकिन वो ये भी जानती थी कि जरताशा मुतमईन नहीं होगी उसकी बात से। ठीक है, ना बताओ, जरताशा ने मसनूई खफगी से कहा था। आपो अब ये बात छोड़ो, ये बताओ मैं खाला कब बन रही हूँ? मिरहा ने बात बदली थी। डॉक्टर ने तो नेक्स्ट वीक का बताया है, अब आगे अल्लाह की मर्जी। जरताशा ने कंधे उचका कर कहा था। इंशाल्लाह सब ठीक ठीक हो जाएगा आपो। उसने जरताशा के हाथ पर हाथ रख कर कहा था। इंशाल्लाह। चलो अब बाहर चलकर बैठें। जरताशा ने उठकर कहा था। मिरहा भी उठी थी और उसके साथ बाहर लाउंज में आ गई थी। मिरहा कैसी हो? जुनाश ने उसे देखकर नरमी से पूछा था। मैं ठीक हूँ जुनाश आपी, उसने हल्का सा मुस्कुरा कर कहा था और सोफे पर बैठ गई थी। तभी सजावल घर के अंदर दाखिल हुआ था। अस्सलाम वालेकुम जरताशा, कैसी हो? सजावल ने गर्मजोशी से उसे देखकर पूछा था। वालेकुम अस्सलाम, मैं तो ठीक हूँ, जरताशा ने बैठे बैठे जवाब दिया था। सजावल रुका नहीं था, वो अपने कमरे में चल दिया था। वो सब भी बातों में लग गई थीं, जबकि मिरहा बस सुन रही थी या रस्मन मुस्कुरा देती थी। खाना उनके आने से पहले ही तैयार हो चुका था। खाने के टेबल पर सब बैठे हुए थे। टेबल पर आज कई गुना ज्यादा लवाजमात सजाए गए थे। ये तो चौधरी हाउस का रिवाज था कि मेहमान की आमद पर मेज लवाजमात से भर दिया जाता था। सब अपने आप में मगन खाना खा रहे थे। मिरहा न जाने कहाँ खोई प्लेट में चम्मच घुमाती जा रही थी। जागम भी सबसे बेनियाज बैठा हुआ था। अरे जागम, खाना क्यों नहीं खा रहे? शमशाद बेगम ने उसे यूं बैठे देखकर पूछा था, और सब उसकी तरफ मुतवज्जा हुए थे। चची मुझे भूख नहीं है, जागम ने कहा था। और तुम्हें भी भूख नहीं है क्या? जरताशा ने मिरहा की तरफ सवालिया नजरों से देख कर पूछा था, जो कि न जाने कहाँ खोई हुई थी। नहीं है, वो चौंकी थी। मिरहा जरताशा की बात पर ही होश में आई थी। जरताशा ने दोनों को घूरा था और दोबारा खाने में मगन हो गई थी। ऐन उसी लम्हे दो नफूस की आंखें मिली थीं। जागम की आंखों में कुछ ऐसा था कि मिरहा जल्द ही नजर चुरा गई थी। जागम सिर्फ उसे देखता ही रह गया था। खाने के बाद सब लाउंज में मौजूद थे सिवाय जुल्करनैन साहब के। वाह, जल्द ही हामद भाई भी अपने घर वाले हो जाएंगे। शमशाद बेगम के बताने पर जरताशा खिल उठी थी। हाँ, तुम दोनों बहनों का तो बस चले तो तुम दोनों मुझे अगले घर विदा भी कर दो, हामद झिप कर बोला था, जिस पर सबके कहकहे लाउंज में गूंज उठे थे, सिवाय जागम और मिरहा के। और जरताशा की नजरें उन पर ही जमी हुई थीं। जुनाश की भी जल्द ही बारी आ जाएगी। शमशाद बेगम ने उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा कर कहा था, जिस पर जुनाश शर्मा कर नजरें चुरा गई थी। हाँ बिल्कुल,
जरताशा ने इजाफा किया था। सजावल और जागम का भी जल्द ही सोचें। हामिद ने तोपों का रुख उन दोनों की तरफ कर दिया था। हाँ, इनका भी वक्त आएगा जल्द ही इंशाल्लाह। सुमैया बेगम ने सजावल और जागम दोनों की तरफ देख कर कहा था, मैं सोने जा रही हूँ। मिरहा ये कहकर वहां से चल दी थी। जागम भी कुछ देर बाद उठकर चल दिया था। ताई जी, उन दोनों को क्या हुआ है? जरताशा ने साथ बैठी सुमैया बेगम से पूछा था। मिरहा की तो तबीयत नहीं ठीक, जागम का नहीं पता, शायद थक गया है। ताई जी ने सरसरी सा जवाब दिया था, लेकिन जरताशा उलझ गई थी। जब से आई थी उनको ही नोटिस कर रही थी। इसका इरादा अब इन दोनों से बात करने का था, लेकिन अभी वो नहीं कर सकती थी। फिलहाल उसने तफ्तीश मुलतवी कर दी थी। शफक की मध्यम सी रोशनी लॉन में बिखरी हुई थी। एक नफ्से मुस्तरब सा बैठा हुआ था। परेशानी के आसार उसके चेहरे पर मध्यम रोशनी में भी वाज़ह थे। तभी उसे अपने शाने पर किसी का लम्स महसूस हुआ था, जिस पर उसने चौंक कर रुख मोड़ा था। शानों के गिर्द दुपट्टा लपेटे जरताशा खड़ी थी। जरताशा, तुम? उसे हैरत हुई थी। हाँ जागम, क्यों, क्या मैं अपने कज़न के पास कुछ वक्त बैठकर बातचीत नहीं कर सकती? जरताशा मसनूई खफगी से बोली थी और उसके सामने वाली कुर्सी पर आकर बैठ गई थी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं जरताशा, तुम मेरी बहन हो, तुम कभी भी मुझसे बात कर सकती हो। जागम ने अपनायत से कहा था। अच्छा, तो आजकल क्या रूटीन है तुम्हारी? वो अब जरा आगे को झुक कर तफ्तीशी अंदाज में पूछ रही थी। ट्रेनिंग ले रहा हूँ आजकल, और एक कोर्स कर रहा हूँ बस। वो शाने बेनियाजी से कंधे उचका गया था। ट्रेनिंग किस चीज़ की? वो मुतजस्सिस हुई थी। ये बात किसी को नहीं पता और मैं चाहता हूँ कि अभी पता भी ना चले। वक्त आने पर सबको बता दूंगा। लहजा जरा बदला था। ओके। अच्छा, तो तुम में और मिरहा में क्या चल रहा है? जरताशा अब काफी बेतकल्लुफी से पूछ रही थी। वो कुछ पल तो दम साधे उसको देखता चला जा रहा था, फिर जरा मुहतात लहजे में बोला, मुझ में और इसमें क्या हो सकता है? जवाब की बजाय उल्टा सवाल कर दिया गया था। वही तो मैं पूछ रही हूँ कि क्या चल रहा है। मैं कल से तुम दोनों को देख रही हूँ। दोनों के मुंह बने हुए हैं और दोनों एक दूसरे को इग्नोर कर रहे हैं। जरताशा ने असरार किया था। पहली बात तो मैं उसे इग्नोर नहीं कर रहा, और दूसरी बात कि कुछ हुआ ही नहीं। ये महज तुम्हारा वहम है। वो यूं बोल रहा था जैसे वाकईतन कुछ ना हुआ हो। इसका चेहरा सपाट था। जागम, तुम दोनों ने मुझे बच्चा समझ लिया है। तुम लोगों को लगता है कि मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन मैं शुरू से ही जानती हूँ कि तुम दोनों एक दूसरे के लिए जज्बात रखते हो। यूं इनकार करने से कुछ नहीं होगा। जरताशा दोनों हाथ टेबल पर रख कर तिल मिलाकर बोली थी। जरताशा, वो अभी नादान है, बस एक बात पर मुंह बना लिया है उसने। आखिरकार जागम ने हथियार डालकर बोल ही दिया था। तो तुमने उसे मनाया नहीं क्या? जरताशा ने आईब्रो उचका कर पूछा था। मैंने तो उसे कुछ कहा ही नहीं। जिस पर वो नाराज हो तो मनाना तो बनता ही नहीं। वो बेखुदी से बोला था और लॉन के दरख्तों को घूरने लगा था। तुम दोनों का तो अल्लाह ही हाफिज है। जरताशा अफसोस से उसे देखकर वहां से उठकर चल दी थी। जरताशा, अब मैं तुम्हें क्या बताऊं कि क्या हो रहा है? तुम नहीं समझोगी। उसके जाते ही जागम अफसुर्दा से लहजे में जेरे लब बड़बड़ाया था और सर झटक कर दोबारा दरख्तों की तरफ मतवज्जा हो गया था, जिसकी शाखें हवा में झूल रही थीं। अब रोशनी तेज हो चुकी थी, लेकिन जागम के अंदर की तारीकी अभी भी बरकरार थी। उसने मिर्हा की बिलावजह की बेरुखी बर्दाश्त नहीं हो पा रही थी। वह यूं ही बेजार सा काफी देर बैठा रहा। आज वो वॉक के लिए भी नहीं गया था। मिर्हा, तुझे पता है मुझ पर क्या आफत टूट पड़ी है? बरीरा क्लास में एंटर होकर बच्चों की तरह रोती हुई उसके पास आई थी। पूरी क्लास उसको घूरने लगी थी। बरीरा, क्या कर रही हो? सब देख रहे हैं, पागल मत बनो। मिर्हा झिंझलाई थी। उसका मूड काफी बिगड़ा हुआ था। यार मिर्हा, तुम मेरा गम सुनोगी तो तुम कहोगी कि बरीरा थोड़ा और रो लो। बरीरा भरपूर एक्टिंग कर रही थी और मिर्हा का गुस्सा बढ़ता जा रहा था, लेकिन उसने फिलहाल जब्त कर लिया। वो जागम का गुस्सा उस पर नहीं उतारना चाहती थी। ऐसा क्या हो गया है? वो कमाले जब्त का मुजाहरा कर रही थी। मेरा रिश्ता फिक्स कर दिया है अब्बा ने, और पेपर्स के बाद शादी है। वो अब सच में रो दी थी। बरीरा, रोने से रिश्ता टूट तो नहीं जाएगा ना? मिर्हा उसके कंधे पर हाथ रखे बड़े इत्मीनान से उसे समझा रही थी। बरीरा ने दबदबाई आंखों से उसे देखा था, जहां बेयकीनी थी। मिर्हा, हमारा साथ पढ़ने का इरादा था, और तुम क्या कह रही हो? बरीरा मजीद रूहानसी हुई थी और उठकर क्लास से बाहर भाग गई थी। अभी इनका कोई लेक्चर स्टार्ट नहीं हुआ था।
وہ اسے جاتے دیکھ کر نخوت سے سر جھٹک کر اٹھی تھی اور باہر جانے لگی تھی کہ کسی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روک لیا تھا۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو لائبہ تھی۔ اسے فی الحال اکیلا چھوڑ دو، لائبہ نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ تم میرا ہاتھ چھوڑ دو۔ مرحا نے ذرا سختی کا مظاہرہ کیا تھا۔ مرحا تم سمجھتی کیوں نہیں؟ لائبہ ذرا نرمی سے بولی تھی۔ کیا سمجھوں میں؟ مرحا چلائی تھی۔ یہی کہ تم ایسے ری ایکٹ نہ کرو۔ لہجہ بدستور نرم ہی تھا۔ اچھا تو پھر تمہاری طرح بدتمیز اور مغرور بن جاؤں کیا؟ مرحا تمسخرانہ انداز میں اس کو طنز کر گئی تھی۔ مرحا مجھے تو حالات کے پیش نظر خود کو بدلنا پڑا تھا، لائبہ اسے کہہ رہی تھی۔ ساری کلاس یک ٹوکسی انہیں ہی دیکھ رہی تھی۔ مجھے کیا، تم جیسے مرضی ایسے ہوئی ہو، اب میرے راستے میں مت آنا۔ وہ انگلی اٹھا کر اس کو وارن کرتی دوبارہ جانے کے لیے مڑی تھی کہ سامنے دیکھ کر وہ ٹھٹک گئی۔ سامنے مس سائمہ کھڑی اس کو غصے سے گھور رہی تھی۔ وٹ از گوئنگ آن ہیئر؟ انداز تیکھا تھا۔ مرحا تو دنگ رہ گئی تھی مس سائمہ کی آواز پر۔ نتھنگ میم، وی آر جسٹ ٹاکنگ، لائبہ مؤدبانہ انداز میں بولی تھی جس پر سب کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی تھیں۔ مرحا گیٹ آؤٹ رائٹ ناؤ، یو ہیو ویسٹڈ مائی 10 منٹس ان یور یوز لیس ڈسکشن۔ مس سائمہ دھاڑ اٹھی تھیں جس پر مرحا کانپ کر رہ گئی تھی۔ مرحا چپ کر کے سر جھکائے کلاس سے باہر چل دی تھی۔ دین آئی شوڈ آلسو گو اف مرحا گوز میم، لائبہ نے ہٹ دھرمی سے کہا تھا اور خود بھی کلاس سے باہر چل دی تھی۔ مرحا اس کو حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ہو کیا رہا تھا۔ لائبہ اس کا ہاتھ پکڑ کر کلاس سے باہر نکل گئی تھی۔ مس سائمہ نے سر جھٹک کر لیکچر شروع کر دیا تھا۔ تم یہ سب کیوں کر رہی ہو؟ مرحا باہر جاتے ہی اس پر پھٹ پڑی تھی۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے مرحا، جواب الٹ آیا تھا۔ لیکن مجھے نہیں کرنی تم سے، تم مجھے تنگ کر رہی ہو، مرحا بولی تھی۔ جیسی تمہاری مرضی، لیکن تمہیں جب بھی میری ضرورت پڑے تم مجھ سے بلا جھجک کہہ دینا۔ لہجہ دوستانہ تھا۔ مرحا نے منہ موڑ لیا تھا اور دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے سینے پر ہاتھ باندھے کھڑی ہو گئی تھی۔ لائبہ بھی اسی کے انداز میں کھڑی ہو گئی تھی اور بار بار اپنی کلائی پر بندھی گھڑی کو تک رہی تھی۔ لیکچر ختم ہوتے ہی مرحا بریرہ کے پاس گارڈن میں چلی گئی تھی۔ اسے کچھ دیر تسلیاں دینے اور سمجھانے کے بعد وہ اسے اگلے لیکچر کے لیے کلاس میں لے آئی تھی۔ اماں، حامد بھائی کے لیے کوئی لڑکی دیکھی ہے کیا؟ زرتاشا کچن میں اماں کے پاس کرسی پر بیٹھی پوچھ رہی تھی، جبکہ اماں اس کے لیے قہوہ بنا رہی تھیں کیونکہ زرتاشا کو متلی ہو رہی تھی۔ نہیں، ابھی تک تو کوئی نہیں دیکھی۔ اگر تمہاری نظر میں کوئی ہے تو بتاؤ، وہ قہوہ مگ میں نکالتی ہوئی بولی تھی۔ ہاں، ایک لڑکی ہے، اگر آپ کہو تو ملوا دیتی ہوں اس سے، زرتاشا بہت مزے سے کہہ رہی تھی۔ اچھا، کون ہے؟ کہاں رہتی ہے؟ کیسی ہے؟ شمشاد ایک ہی سانس میں اتنے سوال کر گئی تھی۔ ارے اماں، سب پتہ چل جائے گا، پہلے سانس تو لے لو۔ زرتاشا کھلکھلا اٹھی تھی۔ اللہ تمہیں سدا ایسے ہی رکھے۔ اسے یوں دیکھ کر شمشاد بیگم نے دل ہی دل میں اس کے لیے دعا کی تھی۔ اچھا تو کب ملوا رہی ہو اس سے؟ شمشاد نے قہوے کا مگ اس کو تھما کر پوچھا تھا اور اس کے پاس ہی کرسی پر بیٹھ گئی تھیں۔ کہو تو ابھی ملوا دوں۔ زرتاشا قہوے کا ایک سپ لے کر کپ میز پر رکھ کر سر ہلا کر بولی تھی۔ ہاں ملوا دو، جتنی جلدی ہو سکے یہ معاملہ سر انجام دے دیں تو بہتر ہے، شمشاد بیگم نے کہا تھا۔ اماں، مرحا کا کیا سوچا ہے آپ لوگوں نے؟ زرتاشا نے فکر مندی سے پوچھا تھا۔ تمہارے ابا نے ابھی تک اس کی شادی کا کوئی ارادہ ظاہر نہیں کیا، لیکن اگر کوئی مناسب لڑکا ملے گا تو اس کو بھی ودا کر دیں گے۔ مناسب لڑکا تو پہلے ہی ہمارے پاس موجود ہے، تو ڈھونڈنے کی کیا ضرورت؟ زرتاشا نے اپنا موقف پیش کیا تھا۔ کون ہے وہ؟ شمشاد بیگم نے پوچھا تھا۔ زاغم، زرتاشا نے اطمینان سے کہا تھا اور پھر سپ سپ قہوہ پینے لگی تھی۔ میں بھی یہی سوچتی ہوں، لیکن وہ دونوں تو ایک دوسرے کو بہن بھائی سمجھتے ہیں، شمشاد بیگم افسوس بھرے لہجے میں کہہ رہی تھیں۔ اماں، آپ ابا سے بات تو کریں، اور ویسے بھی وہ ایک دوسرے کو صرف بہن بھائی کہتے ہیں، مانتے نہیں ہیں۔ زرتاشا نے ان کی بات کی تردید کی تھی۔ ہاں کروں گی بات، وہ مان جائیں، باقی کوئی مسئلہ نہیں، شمشاد بیگم نے آمادگی ظاہر کی تھی۔ اور فی الحال مجھے لڑکی دکھاؤ، شمشاد بیگم نے بات بدلی تھی۔ چلو پھر میرے ساتھ، زرتاشا کپ میز پر رکھ کر سہارا لیے کھڑی ہو کر بولی تھی۔ شمشاد بیگم اس کے ساتھ کچن سے باہر آئی تھیں اور باہر لان میں داخل ہوئی تھیں۔ کہاں ہے لڑکی؟ وہاں زناش کو اکیلے بیٹھے دیکھ کر وہ حیرانگی سے پوچھ رہی تھیں۔ وہ رہی سامنے، زرتاشا زناش کی طرف اشارہ کر کے بولی تھی۔
جو کہ کسی کتاب کو پڑھنے میں محو تھی۔ زناش، شمشاد بیگم نے حیرت سے زرتاشا کو دیکھا تھا۔ ہاں جی زناش، لیکن ابھی زناش سے کوئی بات مت کیجیے گا، پہلے بڑے لوگ مشورہ کر لیں پھر۔ وہ انہیں سمجھا رہی تھی۔ ٹھیک ہے، آج رات کو ہی بات کرتی ہوں تمہارے ابا سے۔ اب ان کی حیرت خوشگواری میں تبدیل ہو گئی تھی۔ وہ یہ کہہ کر وہاں رکی نہیں تھی بلکہ اندر چلی گئی تھیں، اور زرتاشا کو معلوم تھا کہ وہ کہاں گئی ہیں۔ وہ مسکرا کر زناش کے پاس جا بیٹھی تھی۔ حامد، ہم نے تمہیں جو حساب کی کاپی دی تھی وہ اکمل صاحب کو دکھاؤ تاکہ انہیں احساس ہو کہ ان کا حساب کب کا تمام ہو چکا ہے۔ ذوالقرنین اپنے گودام میں بیٹھے کہہ رہے تھے۔ یہ لیں اکمل صاحب۔ حامد نے کاپی کا کوئی صفحہ کھول کر ان کو کاپی تھمائی تھی۔ چودھری صاحب، میں آپ سے اب اس معاملے پر بات کرنے نہیں آیا بلکہ آپ کو ایک پیشکش کرنے آیا تھا۔ اکمل صاحب نے وہ کاپی واپس حامد کی طرف بڑھا کر کہا تھا۔ کیسی پیشکش؟ ذوالقرنین صاحب نے اپنے باروب انداز میں پوچھا تھا۔ وقت آنے پر آپ کو بتا دیا جائے گا لیکن ابھی نہیں، اکمل صاحب نے سادہ لہجے میں کہا تھا۔ تو پھر اپنی شکل بھی اسی وقت دکھانا، ذوالقرنین نے سختی سے کہا تھا، جس پر اکمل کے اعصاب بھی تنے تھے، لیکن وہ ضبط کر کے وہاں سے سب کو گھورتا ہوا نکل گیا تھا۔ ابا، کافی وقت ہو گیا ہے، اماں کھانے پر ہمارا انتظار کر رہی ہوں گی، حامد نے اکمل کے جاتے ہی کہا تھا۔ ہاں چلو، ذوالقرنین اپنی جگہ سے اٹھ کر اپنا صافہ درست کرتے ہوئے بولے تھے۔ وہ دونوں اکٹھے ہی گودام سے نکل کر کار میں آ بیٹھے تھے اور حامد نے کار سٹارٹ کر کے گھر کے راستے پر ڈال دی تھی۔ ذوالقرنین صاحب کھڑکی سے باہر دیکھنے لگ گئے تھے، تبھی انہوں نے کسی سناشا انسان کو ایک عمارت کے اندر جاتے دیکھا۔ زاغم! بے اختیار ان کے ہونٹوں سے یہ لفظ ادا ہوا تھا۔ کیا ہوا ابا؟ حامد نے پوچھا تھا۔ کچھ نہیں، ذوالقرنین صاحب نے سر نفی میں ہلکا سا ہلایا تھا اور دوبارہ باہر دیکھنے لگے تھے۔ اب زاغم کہیں پیچھے چھوٹ گیا تھا اور ارد گرد صرف فوڈ سٹالز ہی نظر آ رہے تھے۔ وہ اب متجسس تھے کیونکہ جس عمارت میں زاغم داخل ہوا تھا وہاں سے ان کے مطابق اس کا کوئی لنک نہ تھا اور نہ ہی وہ کوئی عام عمارت تھی۔ چودھری صاحب، ایک لڑکی نظر میں ہے میری، شمشاد بیگم نے بیڈ پر چودھری صاحب کے پاس بیٹھ کر کہا تھا۔ چودھری صاحب چائے کی چسکیاں لینے میں مگن تھے۔ کس کی بیٹی ہے؟ انہوں نے کپ لبوں سے جدا کر کے پوچھا تھا۔ زرتاشا کی ننھد زناش، شمشاد بیگم نے ہچکچاتے ہوئے کہا تھا۔ اچھی لڑکی ہے، باسلیقہ ہے، ذوالقرنین صاحب پرسوچ انداز میں بولے تھے۔ تو پھر بات آگے بڑھاؤں؟ شمشاد بیگم نے اجازت طلب نظروں سے انہیں دیکھا تھا۔ ہاں، دیکھی بھالی بچی ہے، ہمارے گھر کی بہو بننے کے قابل ہے، تم بات آگے بڑھاؤ، انہوں نے سر کو اثبات میں ہلا کر کہا تھا اور سڑک کر بیڈ پر ٹانگیں پھیلا کر بیڈ کی پشت سے سر ٹکا گئے تھے۔ اور مرحا کا کیا سوچا آپ نے؟ شمشاد بیگم نے سوالیہ نظروں سے انہیں دیکھ کر پوچھا تھا۔ ابھی تو کچھ نہیں سوچا، لیکن سوچ رہا ہوں کہ جلد ہی اس کا رشتہ کسی اچھی جگہ کر دوں اور اگلے سال اسے اپنے گھر کا کر دیں گے۔ وہ ایک لمبا سانس لے کر گویا ہوئے تھے۔ میں بھی آپ سے اس بارے میں بات کرنے والی تھی کہ آپ اس کا رشتہ کر دیں۔ اب لڑکا تو ہمارے پاس ہے ہی، انہوں نے اتفاق کیا تھا، لیکن زاغم ابھی شادی کا ارادہ نہیں رکھتا شمشاد، انہوں نے شمشاد بیگم کی طرف دیکھ کر کہا تھا۔ تو آپ اسے کہیں کہ کر لے شادی، لڑکی تو اسی گھر کی ہے نا؟ وہ اصرار کر رہی تھیں۔ شمشاد، ابھی تو مجھے اس سے کچھ اور بھی باتیں کرنی ہیں، پھر اسی سے اس موقف پر بھی بات کروں گا۔ وہی شام والا منظر ان کی نظروں کے سامنے سے گزرا تھا۔ جیسا آپ کو بہتر لگے، میں تو بس اپنے بچوں کی بہتری چاہتی ہوں، وہ یہ کہہ کر اپنی جگہ پر کروٹ لے کر لیٹ گئی تھیں، لیکن ذوالقرنین کسی سوچ میں غلطاں تھے۔ اب کیسے مناؤں اس چندہ کو؟ وہ اپنے کمرے کی بالکنی میں کھڑا بڑبڑا رہا تھا۔ اس وقت وہ بالکل رف حلیے میں تھا، بلیک ٹی شرٹ کے ساتھ گرے ٹراؤزر، ماتھے پر بکھرے بال۔ وہ بالکنی کے باہر کے نظارے کر رہا تھا، تبھی ایک ترکیب اس کے دماغ میں چمکی۔ وہ ہلکا سا مسکرایا تھا اور اس نے اپنا فون ٹراؤزر کی جیب سے نکالا تھا اور بالکنی کی گرل پر کوہنی ٹکا کر وہ کوئی نمبر ڈائل کرنے لگا تھا۔ کال رنگنگ ہو رہی تھی لیکن پک نہیں ہو رہی تھی۔ اب کال کیوں نہیں اٹھا رہی؟ وہ جھنجھلایا تھا۔ چھٹی رنگ پر کال پک کر لی گئی تھی۔ ہیلو، مرحا کی خفگی بھری آواز فون سے ابھر کر اس کے کانوں میں اتر رہی تھی۔ مرحا، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں۔ اپنی عادت کے مطابق وہ بغیر تمہید کے اصل مدعے پر آیا تھا۔ دوسری طرف خفگی بھری خاموشی چھائی ہوئی تھی، کوئی جواب نہ آیا تھا۔
तुम सुन रही हो ना? उसे खामोश पाकर उसने तस्दीक चाही थी। सॉरी, मैं नहीं मिल सकती आपसे, उसने नागवारी से कहा था। मर्जी है तुम्हारी, वैसे मैं अपने कमरे में तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, उसने शाने बेनियाजी से कहकर मुकाबिल की बात सुने बगैर कॉल काट दी थी और फोन हाथ में पकड़े इसी पोजीशन में खड़ा उसका इंतजार करने लगा था। उसे 100% यकीन था कि वो जरूर आएगी। उसने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी की तरफ देखा था। जस्ट 10 मिनट्स, वो तहम्मुल से बोला था। समझते क्या है खुद को? मिर्हा फोन को देख जली कटी सुना रही थी। हुक्म देकर सोचते हैं कि मैं सर झुकाकर उनके कदमों में हाजिरी दे दूंगी, तो वो गलत हैं। वो मगरूराना अंदाज में कहती वापस बेड पर लेट गई थी। कुछ देर वो यूं ही लेटी छत को घूरती रही, फिर किसी सोच के तहत उठकर बैठ गई। लेकिन मैं उन्हें बता दूंगी कि मिर्हा उन्हें सुना सकती है, वो अकड़ कर बोली थी और झट से बेड से उतरकर अपना दुपट्टा शानों पर फैलाए कमरे से बाहर चल दी थी। लाउंज में कोई नहीं था, वो सीधा जीने की तरफ बढ़ी थी। दबे कदमों वो जागम के कमरे के दरवाजे तक पहुंची थी। ओनली 1 मिनट लेफ्ट, वो अपने घड़ी को देख बड़बड़ा रहा था। तभी उसे अपने कमरे का दरवाजा खुलने की आवाज आई थी। वो इसी पोजीशन में खड़ा रहा था। जी बोलें, आ गई हूँ मैं, वो उसको कमरे में तलाश करने के बाद बालकनी में पहुंचकर सपाट लहजे में बोली थी। उसकी आवाज पर जागम के चेहरे पर एक दिलकश मुस्कुराहट बिखरी थी। वो फौरन उसकी तरफ मुड़ा था और उसे अचंभे से देखने लगा। लाल सूट में मलबूस सफेद रंग का दुपट्टा शानों पर फैलाए वो उसके सामने सीख पा खड़ी थी। उसकी आजाद जुल्फें हवा से उड़ रही थीं। मुझे पता था तुम आओगी, वो उसके मुकाबल खड़ा होकर फातिहाना अंदाज में कह रहा था। जवाबन मिर्हा ने उसे खा जाने वाली नजरों से देखा था। अब ये बताना शुरू करो कि कल से तुम्हारा मुंह क्यों बना हुआ है? वो सीने पर हाथ बांधे गोया हुआ था। मैं आपको जवाब दे नहीं हूँ, वो काटदार लहजे में बोली थी। उसकी बात पर जागम के माथे पर बल पड़े थे। मिर्हा, मैंने तो ये नहीं पूछा कि तुम जवाब दे हो कि नहीं, जो पूछा है वो बताओ। आपको क्या लगता है आप बदल जाएंगे और मुझे जैसे मर्जी ट्रीट करेंगे? तो मैं फूं नहीं फुलाऊंगी, वो मासूम सी शक्ल पर गुस्सा सजाए बोल रही थी, जिस पर वो मजीद क्यूट लगी थी जागम को। मैं नहीं बदला, जागम ने उसकी बात की तरदीद की थी। बदले हैं आप, वरना कभी आपने मुझसे सख्ती से बात नहीं की थी। वो उसके इन पार पर मजीद भड़की थी। अच्छा, तो तुम वो बात लिए बैठी हो, मिर्हा तुम सजावल की लाइफ में इंटरफेयर कर रही थी, सो मैंने तुम्हें इसीलिए थोड़ा संजीदगी में कह दिया था। वो उसकी बात सुनकर कुछ देर उसे अफसोस से देखने के बाद बोला था। तो आप आराम से भी कह सकते थे ना, वो दबदबाई आंखों से उसे देखकर बोल रही थी। उफ, अच्छा यार, सॉरी, उसने मिर्हा के आंसू देखकर हथियार डाल दिए थे। मिर्हा की आंख से दो मोती टूटकर उसके गाल पर बह गए थे। जागम यकटुक उसे ही देखता जा रहा था। उसका दिल चाहा था कि वो आगे बढ़कर इसके रुखसारों पर बहते आबशार को रोक ले, लेकिन वो ऐसा ना कर सका। आपको क्या लगता है आप इतनी आसानी से माफी हासिल कर लेंगे? वो ठहर ठहर कर पूछ रही थी। लगता नहीं है, मुझे पूरा यकीन है कि मेरी चंदा मुझे माफ कर देगी, लहजे में पुरएतमादी वाजिहा थी। उसकी पुरएतमादी पर मिर्हा के असाब जरा ढीले पड़े थे। आप इतने पुरयकीन कैसे हैं? वो अपने आंसू अपने हाथ की पुश्त से साफ करके नाराज नाराज सी पूछ रही थी। बस मुझे अपनी चंदा पर पूरा यकीन है कि वो मेरा यकीन नहीं तोड़ेगी, वो बहुत ही इत्मीनान से गोया हुआ था। जागम भाई, उसने अभी ये दो अल्फाज कहे ही थे तो जागम ने उसकी बात काट दी। भाई मत बोला करो मुझे, और ये तुम भी जानती हो कि मैं तुम्हारा भाई नहीं हूँ, समझ गई? संजीदगी से कहकर वो मिर्हा के चेहरे के उतार चढ़ाव को देखने लगा था। जागम की बात सुनकर मिर्हा के चेहरे पर कई रंग गए और आए थे। ओके जागम भा ओ सॉरी जागम, वो फिर उसे भाई कहती कहती रुक गई थी, जिस पर जागम ने कहकहा लगाया था। अब दोबारा भाई मत कहना, वरना मैं नाराज हो जाऊंगा, वो उसे प्यार भरे लहजे में धमकी दे गया था। ओके, वो सर झुकाकर सिर्फ इतना ही कह पाई थी। ठीक है चंदा, अब जाकर आराम करो और मेरे बारे में ज्यादा मत सोचना, वरना तुम खुद को संभाल नहीं पाओगी, वो बड़े रसान से बात कह गया था, जबकि मिर्हा उसे घूरती हुई वहां से चल दी थी। आह, शुक्र है, उसने सुख का सांस लिया था। उसके दिल पर से भारी बोझ हट गया था। उसकी चंदा की खफगी खत्म हो गई थी। जुबान से तो उसने इकरार नहीं किया था, लेकिन उसके चेहरे के तासुरात सब जाहिर कर गए थे। वो भी अब अपने कमरे में आकर बेड पर ढह गया था।
اسے آج 2 دن بعد سکون کی نیند آنے والی تھی۔ مرحا دبے قدموں اپنے کمرے میں واپس آئی تھی۔ زاغم کے آج کے انداز پر وہ دنگ رہ گئی تھی۔ یہ زاغم بھائی، مطلب زاغم کو کیا ہو گیا ہے؟ خود ہی غلط بول کر اس نے اپنی تصحیح کی تھی۔ وہ مارے حیرت کے کچھ اور سوچ ہی نہ پا رہی تھی۔ بس مجھے اپنی چندہ پر پورا یقین ہے اور وہ میرا یقین نہیں توڑے گی۔ اس کے دماغ میں زاغم کے الفاظ گونج رہے تھے، لیکن جو بھی تھا اب اس کو سکون سا ملا تھا۔ ساری ناراضگی اڑن چھو ہو چکی تھی اور دل میں نئی امنگ جاگی تھی۔ کیا زاغم بھی مجھ سے؟ وہ خوشگوار حیرت سے خود سے ہی سوال کر رہی تھی۔ وہ کھڑکی کے پاس لگی کرسی پر جا کر بیٹھ گئی تھی۔ کھڑکی کے پٹ کھولتے ہی ہوا نے اس کے بدن کو تر و تازہ کر دیا تھا۔ وہ آنکھیں بند کیے ساری تازگی اپنے اندر جذب کیے جا رہی تھی۔ اب اسے نیند کہاں آنے والی تھی؟ وہ ساری رات وہیں بیٹھی رہی تھی اور زاغم کے خیالوں میں ڈوبی رہی تھی۔ میرے بارے میں زیادہ مت سوچنا ورنہ خود کو سنبھال نہیں پاؤ گی۔ اس کے الفاظ دماغ میں گونجتے ہی وہ مسکرا کر رہ گئی تھی۔ صبح وہ بڑے خوشگوار موڈ میں کالج کا داخلی دروازہ عبور کر کے اندر داخل ہو کر چلتی ہوئی گارڈن میں اپنی مخصوص جگہ پر آ کر بیٹھی تھی۔ ارے کیا بات ہے، آج اتنی ہیپی ہیپی ہو؟ بریرہ اسے یوں دیکھ متجسس ہوئی تھی۔ بس سمجھ لو کہ مرحا کو اس کی من چاہی چیز مل گئی۔ مرحا سر اٹھا کر فخریہ انداز میں بولی تھی۔ ایسی بھی کیا چیز مل گئی؟ بریرہ بے صبری سے پوچھ رہی تھی۔ بتاؤں گی، اتنی بھی کیا جلدی ہے؟ وہ ہاتھ کے اشارے سے اس کو رکنے کا کہہ کر گویا ہوئی تھی۔ ایک تو تم سسپینس کھڑا کرنے کی عادت سے مجھے بہت تنگ کر گئی ہو۔ بریرہ برا مان گئی تھی۔ سسپینس کہو یا جو مرضی، لیکن ابھی یہ سب وقت سے پہلے کسی کو نہیں بتا سکتی۔ مرحا حتمی لہجے میں کہہ کر چپ ہو گئی تھی، جبکہ بریرہ کا منہ بن گیا تھا، جو کہ 2 لیکچرز تک اپنی حالت زار پر واپس آ جانا تھا۔ مرحا اس بات سے اچھی طرح واقف تھی۔ ہائے لڑکیوں، کسی نے ان کے سامنے بینچ پر ہاتھ ہلا کر گرم جوشی سے کہا تھا۔ ان دونوں نے بیک وقت سر اٹھا کر مقابل یعنی لائبہ کو کن اکھیوں سے دیکھا تھا۔ ہائے، مرحا نے دل بڑا کر کے جواب دیا تھا اور دوبارہ سر جھکا گئی تھی۔ مبارک ہو مرحا، لائبہ چہک کر بولی تھی۔ کس بات کی مبارک؟ مرحا کی بجائے بریرہ گویا ہوئی تھی۔ مرحا سمجھ گئی ہے، لائبہ نے نرمی سے کہا تھا، جبکہ مرحا اسے کسی اور ہی انداز سے دیکھ رہی تھی اور اسے اس وقت کافی پر اسرار لگی تھی، لیکن مرحا کچھ نہ بولی تھی اور اسے سرے سے ہی فراموش کر گئی تھی۔ لائبہ فی الحال چلی جاؤ یہاں سے، میں لیکچر کے بعد فری ٹائم میں تم سے بات کروں گی۔ مرحا نے شان بے نیازی سے حکم صادر کیا تھا۔ اوکے، لائبہ مسکرا کر وہاں سے چل دی تھی۔ یار یہ کیا سین ہے اس کے اس فرشتے جیسے انداز کا؟ بریرہ اس کے جاتے ہی حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ مجھے نہیں پتا یار، لیکن لگتا ہے جلد ہی پتا چل جائے گا، مرحا پرسوچ انداز میں بولی تھی۔ پھر مجھے بھی بتانا، بریرہ نے معصومیت بھرے لہجے میں فرمائش کی تھی، جس پر مرحا نے اسے گھوری سے نوازا تھا اور وہاں سے اٹھ کر کلاس کی طرف چل دی تھی۔ بریرہ بھی اس کے ساتھ ہو لی تھی۔ صبح کے خنک میں وہ شخص چہرے پر تازگی سجائے سڑکوں پر بھاگ رہا تھا۔ ہلکے پسینے کے قطرے اس کی پیشانی پر نمایاں تھے۔ وہ سانس لینے ایک لمحے کو رکا تھا۔ گھٹنے پر ہاتھ رکھے ذرا سا جھکا وہ سانس بحال کر رہا تھا، جو کہ بھاگنے کی وجہ سے پھول گیا تھا۔ اس نے اپنی واٹر بوتل کا کیپ کھول کر 2 گھونٹ اپنے گلے سے اتارے تھے۔ او، اتنا ٹائم ہو گیا! اپنی کلائی پر بندھی گھڑی کو دیکھ وہ چونکا تھا اور واپسی کے لیے مڑا تھا۔ 5 منٹ مسلسل بھاگنے کے بعد وہ گھر کے مرکزی دروازے پر پہنچا تھا۔ وہ دھیمے دھیمے لان میں کھلے پھولوں کو نہارتا اندر پہنچا تھا۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اسے سامنے صوفے پر بیٹھے چودھری ذوالقر نین دکھائی دیے تھے۔ سر پر صافہ باندھے، کاٹن کا سوٹ پہنے وہ بڑے پروقار سے بیٹھے زاغم کی طرف ہی دیکھ رہے تھے۔ السلام علیکم چاچو، اس نے آگے بڑھ کر مؤدبانہ لہجے میں کہا تھا۔ وعلیکم السلام، ادھر آ کر میرے پاس بیٹھو۔ انہوں نے اپنے باروب لہجے میں اسے اپنے ساتھ بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ وہ سر جھکا کر ان کے پاس جا بیٹھا تھا اور ان کے بولنے کا منتظر تھا۔ مجھے تم سے کچھ پوچھنا ہے زاغم، اور مجھے امید ہے کہ تم سچ بیان کرو گے اور ہمیں بے خبر نہیں رکھو گے کسی بھی بات سے۔ وہ تحمل سے کہتے جا رہے تھے۔ جی چاچو، اس نے سر کو خم دیا تھا۔ اچھا تو یہ بتاؤ کہ تم کل ڈیٹیکٹیو ایجنسی کیوں گئے تھے؟ وہ تجسس سے پوچھ رہے تھے۔ ان کی بات پر زاغم نے بے یقینی سے ان کو دیکھا تھا۔ وہ چاچو وہ بکھلاتا ہوا کچھ بولنا چاہ رہا تھا،
لیکن الفاظ اس کا ساتھ دینے سے انکاری تھے۔ زاغم، میں تمہیں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ میں تم سے سچ کی امید رکھتا ہوں۔ اب مجھے بتاؤ۔ وہ اسے بوکھلاتا پا کر اس کی بات کاٹ کر سختی سے بولے تھے۔ وہ تو بالکل ساکت سا رہ گیا تھا ان کو اتنا سنجیدہ دیکھ کر۔ اس کی تو زبان کنگ ہو گئی تھی۔ وہ اپنے لبوں پر زبان پھیر کر ادھر ادھر دیکھتا کنفیوز سا لگ رہا تھا۔ وہ چاچو، میں ڈیٹیکٹیو کی ٹریننگ لے رہا ہوں، اسی سلسلے میں جاتا ہوں ایجنسی۔ وہ آنکھیں مینچ کر ایک ہی سانس میں ساری بات بول گیا تھا۔ اس کی بات سن کر ذوالقرنین صاحب کا رنگ لٹھے کی مانند سفید پڑ گیا تھا۔ وہ اسے آنکھیں پھاڑ کر دیکھ رہے تھے۔ اپنی بات مکمل کر کے زاغم اپنی آنکھیں کھول چکا تھا اور ذوالقرنین صاحب کی طرف گھبرایا سا دیکھ رہا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ بات کسی کو پتہ چلے، لیکن اب چھپانا ناگزیر تھا۔ وہ دم سادھے ان کو ہی دیکھتا جا رہا تھا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ وہ ایک دم اپنی نشست سے اٹھ کر بے یقینی سے اسے دیکھ کر چلائے تھے۔ ان کی باروب آواز پورے گھر میں گونجی تھی۔ چاچو، یہی سچ ہے۔ وہ اب تھوڑا باہمت سا بولا تھا کیونکہ اب ڈرنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا، پتہ تو چل ہی گیا تھا انہیں۔ ارے کیا ہو گیا ہے چودھری صاحب؟ ان کی آواز سن کر شمشاد بیگم کچن سے بھاگتی ہوئی ان کے پاس پہنچ کر فکر مندی سے گویا ہوئی تھیں۔ سمیہ بیگم اور زرتاشا سمیت حامد بھی اب لاؤنج میں پہنچ چکے تھے۔ ادھر سے آنکھ ملتی ہوئی مرحا بھی کمرے سے باہر نکلی تھی۔ شمشاد یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ڈیٹیکٹیو کی ٹریننگ لے رہا تھا۔ ذوالقرنین صاحب اس کی طرف ہاتھ سے اشارہ کرتے پریشانی سے بولے تھے، جبکہ وہ سر جھکائے ان کو سن رہا تھا۔ کیا؟ تھوڑی دور پر کھڑی سمیہ بیگم کے منہ سے بے اختیار نکلا تھا۔ باقی سب بھی حیرانگی سے اسے دیکھ رہے تھے۔ مرحا کا جمائی رکھتا ہاتھ وہیں ہوا میں معلق ہو گیا تھا یہ بات سن کر، اور اس کی ادھ کھلی آنکھیں پھوری کھل چکی تھیں۔ یہ ذوالقرنین بھائی کیا کہہ رہے ہیں زاغم؟ سمیہ بیگم اس کے قریب پہنچ کر اس کا بازو تھام کر فکر مندی سے پوچھ رہی تھیں۔ انہیں یقین نہ آیا تھا اپنی سماعت پر، جبکہ زاغم خاموشی سے بنا تاثر دیے یک ٹک سا کھڑا تھا۔ اس نے کوئی جواب نہ دیا تھا۔ یہ اب کیا بولے گا سمیہ بھابھی؟ سچ سب کے سامنے آ چکا ہے۔ ذوالقرنین صاحب دانت پیس کر بولے تھے۔ نہیں نہیں زاغم، تم بولو، کہو اماں یہ سچ نہیں ہے۔ وہ روحانسی سی اس کا بازو ہلاتی بولتی جا رہی تھیں۔ اماں، چاچو سچ کہہ رہے ہیں۔ زاغم نے سر جھکائے ہی مختصر جواب دیا تھا۔ اس کی بات سن کر سارے نفوس ساکت رہ گئے تھے۔ نہیں، تم نہیں بنو گے ڈیٹیکٹیو، میں تمہیں نہیں کھونا چاہتی۔ تم ابھی ٹریننگ چھوڑ دو گے، میں ایک بار پھر یہ درد برداشت نہیں کرنا چاہتی۔ وہ بچوں کی طرح اس کو کہہ رہی تھیں۔ ان کا سانس اکھڑنا شروع ہو گیا تھا۔ تائی جی سنبھالیں خود کو۔ زرتاشا نے آگے بڑھ کر انہیں زاغم سے دور کیا تھا اور صوفے پر بٹھایا تھا۔ مرحا، پانی لے کر آؤ۔ زرتاشا نے اسے آواز لگائی تھی۔ وہ جو ساکت سی کھڑی صورتحال کو بھانپنے کی کوشش کر رہی تھی، ان کی آواز سن کر ہوش میں آئی تھی اور کچن کی طرف بھاگی تھی۔ زاغم، تم سب کچھ جاننے کے باوجود بھی ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ ذوالقرنین صاحب نے آگے بڑھ کر اس کے شانوں کو تھام کر دبی دبی آواز میں کہا تھا۔ چاچو، میں بھی اپنے ابا کی طرح بننا چاہتا ہوں، جس طرح حامد بھائی آپ کی طرح کام کرتے ہیں۔ وہ اب اپنی چپی توڑ کر بول پڑا تھا۔ بیٹا، تمہارے ابا کی قربانی کے بعد ہم کیسے تمہیں قربان کرنے کی سکت دکھا سکتے ہیں؟ ہم میں یہ سکت نہیں ہے اب۔ ذوالقرنین صاحب اب غمگین سے لہجے میں گویا ہوئے تھے۔ بھائی کے ذکر پر وہ منظر ان کی آنکھوں کے سامنے لہرائے تھے جب زاغم کے ابا سرور کی ڈیڈ باڈی گھر پر پہنچی تھی۔ وہ کسی مشن پر گئے تھے، کس طرح اذیت دے کر انہیں مارا گیا تھا۔ لاش پر تشدد کے نشانات دیکھ سب کے دل دہل کر رہ گئے تھے۔ کرب سے انہوں نے آنکھیں مینچی تھیں۔ مرحا تیزی سے پانی لے کر تائی کے پاس پہنچی تھی اور انہیں پانی پلانے لگی تھی۔ زرتاشا نے انہیں اپنے ساتھ لگا رکھا تھا۔ وہ مسلسل روتی جا رہی تھیں۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ تم آج ہی ٹریننگ چھوڑ دو گے، ذوالقرنین صاحب دو ٹوک لہجے میں بولے تھے۔ لیکن چاچو، وہ صرف اتنی ہی مزاحمت کر پایا تھا کہ ذوالقرنین صاحب دھار اٹھے تھے۔ میں نے اپنی بات کہہ دی ہے، اور اگر تم نے مزاحمت کی یا ٹریننگ نہ چھوڑی تو مجھے اپنی شکل مت دکھانا۔ میرے گھر میں کسی ڈیٹیکٹیو کی جگہ نہیں۔ وہ غصے سے دھاڑے تھے۔ ان کی آواز سب سن کر ہل کر رہ گئے تھے۔ چودھری صاحب، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ شمشاد بیگم صدمے کے سے لہجے میں گویا ہوئی تھیں۔ ان کی بات سن کر مرحا کے ہاتھ میں پکڑا شیشے کا گلاس زمین بوس ہوا تھا اور وہ بے یقینی سے نفی میں سر ہلانے لگی تھی۔ میں اپنی بات کہہ چکا ہوں۔
ज़ुल्करनैन साहब हतमी लहजे में कहकर मरकजी दरवाज़ा अबूर करके बाहर चले गए थे। समिया बेगम एकदम से उठ खड़ी हुई थीं और जागम की तरफ बढ़ी थीं। जागम जागम मत करो ऐसा, वो हुचकियों के साथ कह रही थीं। अम्मा, अगर इनका फैसला अटल है तो मेरा भी अटल है। जागम मुट्ठियां भींच कर कहता लंबे लंबे डग भरता जीने चढ़कर अपने कमरे में चल दिया था। कमरे के अंदर दाखिल होने तक मिरहा की नज़रों ने उसका ताकुब किया था। समिया बेगम वहीं ज़मीन पर बैठकर आंसू बहाने लग गई थीं। उनके गम ताज़ा हो गए थे, जो वो अब तक अपने सीने में दफन किए हुए थीं। अम्मा, ये क्या हो रहा है? वो शमशाद बेगम की तरफ बढ़कर परेशान हाल में ही पूछ रही थी। मिरहा, जो भी हो रहा है ठीक नहीं हो रहा, वो अफसोस से बोली थी। शमशाद, हामिद, उसे रोको, वो चला जाएगा। समिया बेगम होश आने पर हड़बड़ा कर बोली थीं। कहाँ चले जाएंगे वो? मिरहा ने उनके पास पहुंचकर सवालिया नजरों से उनका हाथ थाम कर उनकी दबदबाई आंखों में झांका था। वो हम सबको छोड़कर चला जाएगा चंदा। वो अब फूट फूट कर रो दी थी। ऐसे कैसे जा सकते हैं वो? फिक्र ना करें ताई जी, वो कहीं नहीं जाएंगे। वो ताई जी से ज्यादा खुद को तसल्लियां देती जा रही थी, लेकिन दिल उसका भी डर रहा था। बाजी उठे, हम नहीं जाने देंगे उसे। शमशाद बेगम उनको सहारा देकर उठाती बोली थी। वो बहुत जिद्दी है, उसे रोक लो। मैं अभी इससे दूर नहीं होना चाहती। वो मुसलसल आंसू बहाती बोलती जा रही थीं। उन्हें यूं देख शमशाद बेगम समेत जरताशा की हालत भी गमगीन हो गई थी, लेकिन वो उन्हें तसल्लियां देने में मगन थीं। जाओ हामिद, रोको उसे, शमशाद बेगम ने पास खड़े हामिद को कहा था। अच्छा अम्मा, वो मुख्तसिर कहकर रॉकेट की स्पीड से ऊपर पहुंचा था और उसके कमरे का दरवाज़ा खटखटाने लगा था। जागम यार, दरवाज़ा खोल। वो दरवाज़ा खटखटाते साथ ही उसे आवाज़ें भी दे रहा था, लेकिन वो दरवाज़ा नहीं खोल रहा था। उसने काफ़ी बार नॉब घुमा कर दरवाज़ा खोलना चाहा, लेकिन दरवाज़ा अंदर से लॉक्ड था। नीचे समैया ताई का रो रो कर बुरा हाल हो रहा था। मिरहा भी सकते में उनके पास बैठी थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो क्या करे। सूरत-ए-हाल लम्हों में बदतर हो चुकी थी। जागम रूम लॉक्ड किए एक बैग में अलमारी से कपड़े निकाल निकाल कर रख रहा था। मैं किसी हाल में अपने ख्वाब तबाह नहीं होने दूंगा। मैं किसी को ये हक नहीं दूंगा। अगर वो मुझे घर से निकाल रहे हैं तो कोई बात नहीं, मैं कर लूंगा गुजारा। वो बड़बड़ाता जा रहा था और कपड़ों के साथ अपना जरूरी सामान भी कबर्ड से निकाल कर बैग में रख रहा था। उसने सोचा भी नहीं था कि कल रात के सुकून के बाद आज का सूरज उसे झुलसा देगा। सारे कपड़ों को निकालने के बाद उसे नीचे से कोई चीज मिली थी, जिसे उसने सीरत से उठा लिया था। वह उसके पापा की डायरी थी, जो कि मुख्तलिफ जबानों और कोड वर्ड्स से भरी पड़ी थी। बाबा, आपने मुझे जो ख्वाब दिखाया है वो पूरा होगा। वो डायरी के वर्क पलटता उनको बगौर देख बोला था। उसने ये डायरी सरवर साहब की वफात वाले दिन उनके सामान में से उठाकर अपने पास रख ली थी, ताकि इसमें मौजूद राज कोई पढ़ ना ले। उसने वो डायरी कपड़ों के नीचे बैग में ही रख दी थी और कुछ ज़रूरी फाइल्स रखने के बाद उसने जिप बंद कर दी थी। अल्लाह मेरी मदद करना, जो सफ़र अब शुरू होने वाला है उसमें मुझे साबित कदम रखना और मेरे अपनों को सब्र अता करना। वो आंखें मूंदे आसमान की तरफ सर उठाकर दिल ही दिल में दुआ मांग रहा था। अब वो जाने के लिए तैयार था। वो अपने कमरे को आखिरी बार निहार कर बैग उठाए दरवाजे तक आया था। काफी देर दरवाजा नॉक करने के बावजूद जब जागम ने दरवाजा नहीं खोला तो वो थक हार कर नीचे वापस आ गया था। अम्मा, वो दरवाजा नहीं खोल रहा, हामिद ने अफसरदा लहजे में कहा था। मुझे जागम को रोकना होगा, वो हमें यूं ही नहीं छोड़कर जा सकते। वह अपने आप में ही बड़बड़ाती ताई के पास से उठकर ऊपर की तरफ भागी थी। वो लड़खड़ाती हुई सीढ़ियां चढ़ रही थी, उसकी धड़कन तेज हो गई थी। सीढ़ियां चढ़ते हुए उसका दुपट्टा उतर कर वहीं गिर गया था, लेकिन फिलहाल वो सबसे बेनियाज सिर्फ एक शख्स के बारे में सोच रही थी। आंसू उसके पूरे चेहरे को भिगो चुके थे। उसने दरवाजे तक पहुंचकर दरवाजा खटखटाने के लिए अभी हाथ ही लगाया था कि अंदर से दरवाजा खुल गया था। सामने खड़े शख्स को देख उसे थोड़ा सुकून मिला था, लेकिन अगले ही पल उसके हाथ में पकड़ा बैग देखकर वो 2 कदम पीछे हटी थी। जागम, आप ये क्या करने जा रहे हैं? वो दबदबाई नजरें उसके चेहरे पर मरकूज किए कपकपाती आवाज में बोली थी। मिरहा, ये सब मेरे लिए लाजमी है। ये मेरे बाबा का और मेरा ख्वाब भी है। वो उससे नजरें चुरा कर बोला था। उससे नजरें नहीं मिला पा रहा था वो। उसका आंसुओं से तर चेहरा उसके दिल को अंदर से चीर रहा था। तो इस सब के लिए आप सबको छोड़ जाएंगे?
ताई जी, अब्बा, अम्मा, हामिद भाई, सजावल भाई और अपनी चंदा को भी? वो दर्द भरी आवाज में पूछ रही थी। जागम ने एक नजर उस पर डाली थी। वो सवालिया नजरों से उसे ही देख रही थी। उसने फिर जल्द ही नजरें फेर ली थी। वह अब उसे क्या जवाब देता? ठीक है, ना दें जवाब, मुझे मेरा जवाब मिल गया। वो अपने आंसू अपने हाथ की पुश्त से साफ करके खफगी से बोली थी और भागकर जीने उतर गई थी। जागम उसे कर्ब से देखता ही रह गया था। उसने खुद को बहुत संभाला था, लेकिन मिरहा की बातें उसे कमजोर कर गई थीं। वो खुद को कंपोज करता जीने उतरने लगा था। तभी उसकी नजर जीनों पर गिरे मिरहा के दुपट्टे पर पड़ी। उसे सिर्फ एक सेकंड का भी आधा हिस्सा लगा था ये पहचानने में कि ये किसका दुपट्टा है। उसने झुककर वो दुपट्टा उठाया था और अपने बैग की थोड़ी सी जिप खोलकर उसमें घुसा दिया था। शमशाद, कुछ करो, उसे रोक लो। समिया बेगम शमशाद बेगम के साथ सोफे पर बैठी रोते हुए मुसलसल यही कहती जा रही थीं। जरताशा उन्हें दिलासे देती जा रही थी, जबकि मिरहा उधर से गायब थी। हामिद भी जा चुका था। वो जीने उतरकर समैया बेगम के पास आया था और उसने बैग वहीं फर्श पर रख दिया था। जागम, मेरे बच्चे, तुम नहीं जा रहे ना? वो उसे देख अपने आंसू पोंछ पुर उम्मीद लहजे में पूछ रही थीं। अम्मा, मुझे जाना ही पड़ेगा, आप बस मेरे लिए दुआ करना। वो उनके पास घुटनों के बल बैठा, उनका गोद में पड़ा हाथ अपने हाथ में लिए कह रहा था, मैं कैसे रहूंगी तुम्हारे बगैर? वो दर्द भरे लहजे में गोया हुई थीं। अम्मा, मैं हमेशा के लिए आपसे दूर नहीं जा रहा। अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो हम दोबारा फिर से मिलेंगे। वो उन्हें आस दिला रहा था। ये कहकर वो वहां से उठा था और अपना बैग उठाकर बाहर की तरफ बढ़ गया था। जागम, आखिरी बार हमसे मिलकर भी नहीं जाओगे? जरताशा की गमगीन आवाज पर उसके बढ़ते कदम रुके थे और वो वापस मुड़ा था। जरताशा और शमशाद बेगम उसे खड़ी तक रही थीं। वो बैग छोड़कर तेजी से उनकी तरफ बढ़ा था। शमशाद बेगम के पास पहुंचकर उसने अपना सर झुकाया था। उन्होंने उसके सर पर शफकत भरा हाथ फेर कर उसके माथे पर बोसा दिया था। जरताशा को उसने अपने साथ लगा लिया था। समैया बेगम भी उठी थीं और इसकी तरफ बढ़कर उन्होंने अपने लंबे चौड़े बेटे को खुद में भींच लिया था। यहाँ वो पिघल गया था, लेकिन जल्द ही उसने खुद पर काबू पा लिया था और उनसे अलग होकर दरवाजे की तरफ बढ़ गया था। उसकी नजरें मिरहा की मतलाशी थीं, लेकिन वो वहां है ही नहीं थी। उसने अफसुर्दा दिल से बैग उठाया था और मरकजी दरवाजा अबूर कर गया था। पीछे सुमैया बेगम जब्त खोकर फूट फूट कर रो दी थीं। आखिर उनका दर्द तो वही जानती थी कि उन्होंने अपने वाहिद लख्ते जिगर को रुखसत किया था, शायद उम्र भर के लिए। ये सोच सोच कर वो खुद को हलकान कर रही थीं। शाम हो चुकी थी। ताई जी की तबीयत खराब होने की वजह से उन्हें नींद की दवा देकर शमशाद बेगम उनके कमरे में सुला आई थी। वो सुमैया बेगम को तो तसल्ली दे रही थी, लेकिन उनकी अपने दिल की कैफियत भी ऐसी ही थी जैसी कि एक माँ के दिल की। जैगम उनके हाथों में पला था और उन्होंने तो उसे अपना दामाद बनाने का भी सोचा था, लेकिन सब धरा का धरा रह गया था। वो अब नीचे बैठी जरताशा को सेब काट कर खिला रही थी। अम्मा, मेरे हलक से ये कैसे उतरेगा? इतना सब कुछ हो जाने के बाद। वो दर्द लहजे में समोए बोली थी। देख जरताशा, तुझे मुस्तहकिम रहना है एक नन्ही जान के लिए और चंदा के लिए। तुझे पता है कि अब उसका क्या हाल होगा। वो जानती थी कि मिरहा जैगम के साथ बहुत अटैच्ड है और जैगम के लिए उसकी नज़रों में एहसासात भी तो साफ झलकते थे। उन्हें अपनी चंदा की फिक्र खाई जा रही थी और मिर्हा ने भी तो सुबह से अपने कमरे से बाहर कदम नहीं रखा था, ना ही कुछ खाया था। बस रूम लॉक्ड करके लाइट्स ऑफ किए जमीन पर बेड के साथ घुटनों में सर दिए बैठी थी। अम्मा, चंदा को बहलाना होगा, वरना जो हुआ है उसका असर पड़ सकता है उसके दिमाग पर। मैं जरा उसके पास जाती हूँ। जरताशा सेब की एक कश पकड़े मिरहा के कमरे की तरफ बढ़ गई थी। वो सेब खाती हुई मिरहा के कमरे के दरवाजे तक पहुंची थी। मिरहा, चंदा दरवाज़ा खोल। उसने दरवाज़ा खटखटा कर सदा लगाई थी, लेकिन दरवाज़ा नहीं खुला था। उसने दरवाजे के साथ कान लगाकर अंदर के मंजर को भांपना चाहा था, लेकिन अंदर तो किसी के सांस लेने की आवाज़ भी ना थी। वो फिक्रमंद हुई थी। चंदा, प्लीज़ दरवाज़ा खोलो। वो अब फिक्रमंदी से चिल्ला रही थी। इसकी आवाज़ पर घर में दाखिल होता सजावल ठिठक कर उसकी तरफ दौड़ा था। क्या हुआ जरताशा? वो फिक्रमंद नजर आ रहा था। वो सब मैं आपको बाद में बताऊंगी, पहले ये दरवाज़ा खुलवाएं किसी तरह। वो रोहानसी सी बोली थी। ओके। सजावल जल्दी से दरवाजे की तरफ बढ़ा था और दरवाज़ा खटखटाने लगा था।
متعدد بار آواز دینے پر بھی کوئی رسپانس نہیں مل رہا تھا۔ اب وہ صحیح معنوں میں پریشان ہوا تھا۔ اس نے نہ سمجھی سے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرا تھا۔ پھر کسی سوچ کے تحت اس نے دروازے کو دھکے لگا کر توڑنے کی کاوش شروع کر دی۔ زرتاشا ذرا دور ہو کر آنسو بھری آنکھوں کے ساتھ سب دیکھ رہی تھی۔ شمشاد بیگم کی ان کی آوازیں سن کر فکر مندی سے وہاں پہنچ گئی تھیں۔ یہ دروازہ کافی مضبوط ہے۔ کافی دھکے لگانے کے بعد بھی جب دروازہ نہ ٹوٹا تو سجاول تھکا سا بولا تھا، کچھ کرو سجاول، اس سے پہلے کہ چندہ کچھ کر لے اپنے ساتھ۔ شمشاد بیگم یہ کہتے رو پڑی تھیں۔ سجاول الجھا تھا کہ آخر چل کیا رہا ہے، لیکن فی الحال اسے یہ سب پسے پشت ڈال کر دروازہ کھولنا تھا۔ اس نے پورے جوش سے ایک ٹانگ دروازے پر ماری تھی، جس کے نتیجے میں دروازہ تھوڑا سا اکھڑ گیا تھا۔ پھر مزید ایک دھکے پر دروازہ کھل گیا تھا۔ اس نے سکھ کا سانس لیا اور اندر کی طرف بڑھا۔ اس کے پیچھے ہی زرتاشا اور اماں اندر آئی تھیں۔ اندر بالکل اندھیرا ہوا پڑا تھا۔ سجاول نے دیواروں پر ٹٹول کر سوئچ بورڈ کے بٹن دبا کر لائٹس آن کی تھیں، لیکن اگلے ہی پل اندر کا منظر دیکھ ان تیروں کے پیروں سے زمین کھسک گئی تھی۔ مرہا کا نازک سا وجود زمین بوس تھا۔ اس کے بال اس کے چہرے پر بکھڑے ہوئے تھے اور پاس ہی نیند کی گولیوں کی بوتل تھی، جس میں سے کافی گولیاں زمین پر مرہا کے آس پاس گری پڑی تھیں۔ ان سب کو ایک سیکنڈ لگا تھا صورتحال بھانپنے میں۔ چندہ اٹھ میری بچی۔ شمشاد بیگم جھٹ سے زمین پر بیٹھ اس کا سر اپنی گود میں رکھ کر اس کے چہرے سے بال ہٹاتے ہوئے روتے ہوئے بولی تھی۔ لیکن مرہا بے سدھ سی تھی۔ زرتاشا منہ پر ہاتھ رکھے اپنے آپ کو نارمل کرنے کی ناکام سعی کر رہی تھی، لیکن دبی دبی آواز کے ساتھ اس کے آنسوؤں کا ریوڑ اس کے گالوں پر گشت کر رہا تھا۔ اس کو اٹھا کر بیڈ پر لٹا دیتے ہیں اماں، سجاول نے آگے بڑھ کر اس کا ڈھیلا پڑا بازو تھام کر کہا تھا۔ نہیں سجاول، اسے ہسپتال لے چلو، نہ جانے کتنی گولیاں کھا لی ہیں اس نے، وہ نفی میں سر ہلاتی کہہ رہی تھیں۔ زرتاشا، اماں کو سنبھالو، ہم اسے ابھی ہسپتال لے کر جا رہے ہیں، وہ اماں کو تسلی دے رہا تھا اور مرہا کا وجود اپنی باہوں میں اٹھائے باہر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ شمشاد بیگم اور زرتاشا بھی اس کے پیچھے پیچھے چلتی ہوئی پورچ میں آئی تھیں۔ زرتاشا نے جلدی سے آگے بڑھ کر کار کا بیک ڈور کھولا تھا۔ سجاول نے مرہا کو بیک سیٹ پر لٹا دیا تھا۔ اماں نے اس کا سر اپنی گود میں رکھا تھا اور خود بھی اس کے پاس بیٹھ گئی تھیں۔ زرتاشا فرنٹ سیٹ سنبھال چکی تھی۔ جلدی کر سجاول، شمشاد کی بھیگی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی تھی۔ سجاول نے ہڑبڑاتے ہوئے کار میں بیٹھ کر کار ہاسپٹل کے رستے پر ڈال دی تھی۔ ہاسپٹل پہنچتے ہی سجاول مرہا کو باہوں میں اٹھائے اندر ریسیپشن تک لے آیا تھا۔ پلیز کوئی سٹریچر لے کر آؤ، وہ چلایا تھا۔ زرتاشا بھی شمشاد بیگم کو سنبھالتی ریسیپشن تک پہنچی۔ ایک وارڈ بوائے سٹریچر لے کر جلدی سے ان کی طرف آیا تھا۔ ڈاکٹر کو بلائیں پلیز، وہ جذباتی سا بولا تھا اور اس نے مرہا کے بے سدھ جسم کو سٹریچر پر لٹایا تھا۔ تبھی ماسک پہنے ایک ڈاکٹر ان کی طرف تیزی سے چلتی ہوئی پہنچی تھی۔ اس نے ڈاکٹر کوٹ پہن رکھا تھا اور سلیقے سے چہرے کے گرد حجاب کر رکھا تھا۔ ڈاکٹر، اس نے نیند آور گولیاں نقصان دہ مقدار میں کھا لی ہیں، سجاول ہڑبڑاتا ہوا بولا تھا۔ نرس، اسے جلدی سے وارڈ میں لے چلو، وہ اس کی بازو پکڑ کر کچھ معائنہ کرنے کے بعد اپنے پروفیشنل انداز میں بولی تھی۔ ڈاکٹر صاحبہ، مہربانی کر کے اسے ٹھیک کر دیجیے، شمشاد بیگم التجائیہ انداز میں روتے ہوئے بولی تھی۔ دیکھیے میم، ہمارا کام صرف کوشش کرنا ہوتا ہے، شفا دینے والی ذات تو اللہ کی ہے، آپ اللہ سے دعا کیجیے، وہ نرم لیکن پروفیشنل انداز میں کہتی وہاں سے آئی سی یو وارڈ کی طرف بڑھ گئی تھی جہاں مرہا کو لے جایا گیا تھا۔ سجاول بھی اماں اور زرتاشا کو لیے وارڈ کے باہر پہنچا تھا۔ اس نے اماں کو باہر لگے بینچ پر بٹھا دیا تھا۔ زرتاشا مضطرب سی کھڑی وارڈ کے دروازے کو گھورتی جا رہی تھی۔ سجاول بھی ادھر ادھر چکر لگانے لگ گیا تھا اور مسلسل کمر پر ہاتھ رکھے بالوں میں پریشانی سے ہاتھ پھیر رہا تھا۔ یہ سب کیسے ہوا زرتاشا؟ ایک دم رک کر وہ زرتاشا سے مخاطب ہوا تھا۔ زرتاشا نے بجائے بولنے کے اماں کی طرف دیکھا تھا، جن کی آنکھوں میں اسے اذن کی چمک محسوس ہوئی تھی۔ بھائی، وہ اٹک کر بول رہی تھی۔ کیا وہ بگڑا تھا؟ بھائی زیغم گھر چھوڑ کر چلا گیا ہے، وہ اپنی آنکھوں میں اٹکے آنسوؤں کے گولے کو نگل کر بولی تھی۔ کیا اور کیوں؟ اسے حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ اس کی آنکھیں مارے حیرت کے پھیل گئی تھیں۔ پھر زرتاشا نے تفصیلاً ساری بات اس کے گوشے گزار کر دی تھی۔ ابا نے یہ اچھا نہیں کیا، اس کے لہجے میں افسوس نمایاں تھا۔
भाई हम उसे रोक भी ना पाए, वो नादिम सी सर झुकाए कह रही थी। वो इस सब के बाद रुक भी नहीं सकता था। मैं उसे अच्छी तरह जानता हूँ, सजावल बोला था। भाई अब मिरहा का क्या होगा? उसके जाते ही उसने अपनी ये हालत बना ली है, आगे क्या करेगी वो गमगीन से लहजे में उससे पूछ रही थी। पहले इसकी हालत संभल जाए फिर सोचते हैं कुछ। इसके अलावा ना तो हम अब्बा को समझा सकते हैं ना ही जैगम को। पता नहीं जैगम अब होगा कहाँ। वो परेशान सा कहता जा रहा था। जरताशा भी अम्मा के साथ बेंच पर बैठ गई थी और वो फिर इधर उधर टहलने लगा था। इंतजार उन पर गिरा गुजर रहा था। सजावल जुल्करनैन साहब को भी इतला दे चुका था। वो किसी भी वक्त वहां पहुंचने वाले थे। इंतजार करते करते शमशाद बेगम ने न जाने कितने विर्द कर डाले थे। 2 घंटे बाद एक नर्स वार्ड से बाहर निकली थी, जिसे देख जरताशा उसकी तरफ लपकी थी। हमारी चंदा कैसी है अब? वो फिक्रमंदी से पूछ रही थी। उनका मैदा वॉश कर दिया गया है और अभी वो बेहोश हैं। वो ये कहकर वहां से चल दी थी। उसे होश आ गया क्या? शमशाद बेगम ने बेताबी से पूछा था। जवाबन जरताशा ने अफसरुदगी से नमी में सर हिला दिया था। या अल्लाह उसे हमारे लिए बचा ले। शमशाद बेगम बोझल सी आवाज में गोया हुई थी। जरताशा भी आंखें बंद किए कुछ पढ़ने लगी थी। मजीद 10 मिनट ही गुजरे थे कि मास्क पहने डॉक्टर कमरे से बाहर निकली थी। सजावल जल्दी से उस तक पहुंचा था। डॉक्टर मिरहा ठीक तो है ना? वो मुतजस्सस सा उसे देखता हुआ पूछ रहा था। जी अब वो ठीक हैं, लेकिन अभी वो भी होश हैं। जल्द ही होश में आ जाएगी उन्हें इंशाल्लाह। फिर आप लोग उनसे मिल सकते हैं, वो शाइस्तगी से कह रही थी। सजावल ने उसकी आंखों से महसूस किया था कि वो मुस्कुरा रही है। ओके थैंक्स डॉक्टर, उसने तशक्कुराना अंदाज में कहा था और अपनी नजरें वार्ड के दरवाजे पर मरकूज कर ली थी। डॉक्टर जरताशा और शमशाद बेगम पर एक नज़र डालकर वो वहां से चल दी थी। तभी सजावल को रिसेप्शन पर रिसेप्शनिस्ट से कुछ दरियाफ्त करते डॉक्टर जुल्करनैन साहब और हामिद नजर आए थे। वार्ड चौंके रिसेप्शन की दाईं तरफ सीध में जाकर था, इसलिए सजावल उन्हें आसानी से देख पाया था। वो लंबे लंबे डग भरता बेदिली से उनकी तरफ बढ़ गया था। अब्बा, उसने जुल्करनैन को अकब से पुकारा था। वो फौरन पीछे मुड़े थे। हामिद भी उसकी तरफ मतवज्जा हुआ था। कहाँ है मिरहा? वो फिक्रमंदी से पूछ रहे थे। आईसीयू में है, उसने मुख्तसर जवाब दिया था और वापस वार्ड की तरफ चल दिया था। लहजा बेनियाज था उसका। जुल्करनैन साहब और हामिद भी इसके पीछे चलते हुए वार्ड के बाहर पहुंचे थे। अब्बा, उन्हें देख जरताशा के मुंह से बेइख्तियार निकला था, जिस पर शमशाद बेगम ने आंखें खोलकर चौंकते हुए अपने सामने खड़े अपने मुजाजी खुदा को देखा था। चौधरी साहब देखे ना क्या कर लिया चंदा ने। वो उनकी मौजूदगी में मजीद कमजोर पड़ गई थी और रो दी थी। शमशाद तुम फिक्र ना करो, वो ठीक हो जाएगी अल्लाह के हुक्म से। वो उनके सामने खड़े उन्हें दिलासा दे रहे थे, मगर सिर्फ लफ्जी। अम्मा संभालो अपने आप को, डॉक्टर ने कहा तो है कि वो अब ठीक है। सजावल ने आगे बढ़कर माँ के कंधे पर हाथ रखकर प्यार से कहा था, जबकि हामिद जरताशा के साथ बैठा उन्हें ही देख रहा था। इसी असना में एक नर्स दरवाजा खोलकर बाहर आई थी। सर पेशेंट को होश आ गया है, आप मिल सकते हैं इनसे, वो मुंह दबाना अंदाज में कहती वापस अंदर चली गई थी। शमशाद बेगम झट से उठी थीं और अंदर चली गई थीं। उनके पीछे ही सजावल और बाकी सब भी अंदर आए थे। मिरहा दवाइयों के जेरे असर गनूदगी में थी। उसके हाथ पर ड्रिप लगी हुई थी। मेरी चंदा, उसे इस हाल में देख शमशाद बेगम रो दी थी। अम्मा, उनकी आवाज़ सुनकर वो आंखें मोंडे ही बोली थी। आवाज़ कदरे बोझल थी। हाँ मेरी चंदा, मैं इधर ही हूँ। उन्होंने आगे बढ़कर उसकी पेशानी पर अपना प्यार भरा लम्स छोड़ा था, जिस पर मिरहा ने आहिस्ता से अपनी आंखें खोली थीं और पास खड़े सब लोगों को घूरने लगी थी। अम्मा जैगम कहाँ है? जैगम को ना पाकर वो भवें सुकेड़े पूछ रही थी। जैगम तो चला गया है मिरहा, अम्मा की बजाय जरताशा ने गमगीन लहजे में जवाब दिया था। आप लोगों ने उन्हें क्यों जाने दिया? वो दर्द भरे लहजे में कहती कर्ब से फिर आंखें मूंद गई थी। मिरहा तुम अपनी सेहत पर तवज्जो दो बस, जुल्करनैन साहब ने मुदाखलत की थी, जिस पर मिरहा ने उन्हें नागवारी से देखा था। अब्बा आपकी ही वजह से गए हैं वो, आप ही जिम्मेदार हैं। वो सब याद आने पर गुस्से से चिल्ला उठी थी, जिससे उसका सांस उखड़ रहा था। सब हक्के बक्के से खड़े उसे देख रहे थे, मां सवाए सजावल के। जुल्करनैन साहब तो होंठ भींच कर रह गए थे। प्लीज आप सब बाहर चले जाएं, पेशेंट की तबीयत खराब हो रही है। नर्स ने आगे बढ़कर उसे ऑक्सीजन मास्क लगाकर कहा था।
और मोबाइल उठाकर कोई नंबर डायल करके बोली थी, डॉक्टर हनफा जल्दी से आएं, पेशेंट की कंडीशन खराब हो गई है। चलें अम्मा, बाहर चलें। सजावल ने आगे बढ़कर शमशाद बेगम के शानों को गिर्द हाथ फैलाया था और उन्हें लिए बाहर आ गया था। बाकी सब भी आ गए थे। 2 मिनट बाद ही सामने से भागकर आती हुई डॉक्टर पर इन सब की नजर पड़ी थी। वो जल्दी से वार्ड के अंदर दाखिल हुई थी। पीछे से अम्मा का रो रो कर बुरा हाल हो रहा था। सजावल उन्हें अपने साथ लगाए दिलासे दे रहा था। जरताशा, तुम घर चली जाओ, बाजी समैया और जुनाश घर में अकेली हैं। कुछ देर बाद शमशाद बेगम समैया बेगम का ख्याल आने पर बोली थी, लेकिन अम्मा। उसने मुज़ाहमत करनी चाही थी मगर सजावल उसकी बात काट गया था। अम्मा ठीक कह रही हैं जरताशा, तुम घर चली जाओ, ताई जी की देखभाल करो, यहाँ हम हैं, वो दो टोक लहजे में कह गया था। जरताशा नम आंखों से उसे देखती उठ खड़ी हुई थी और हामिद और अब्बा के साथ घर चल दी थी। अगला पार्ट इंशाल्लाह कल अपलोड कर दिया जाएगा। अगर आज की एपिसोड आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।